बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज जो हमारे पास तजवीद के हवाले से एक और आसान सा क़ायदा है जिसको हुरूफ़ शमसी और हुरूफ़ क़मरी कहते हैं। ये आसान सा क़ायदा है। हम इसको अक्सर जब कुरान पढ़ते हैं तो हम ये इसी तरह पढ़ते भी हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आती अक्सर औक़ात कि इसको किस तरह पढ़ना है या किस तरह पढ़ा जाता है, या जो मैं इसको इस तरह पढ़ रहा हूँ तो क्यों पढ़ रहा हूँ। मिसाल के तौर पर देखिए, ये सूरह रहमान की तीसरी आयत है या चौथी पाँचवीं आयत, अश-शम्सु वल क़मरु। अगर आप यहाँ पर देखें तो अश-शम्सु यहाँ पर भी शुरू में अलिफ़ लाम है, लेकिन इसमें अलिफ़ लाम पढ़ा नहीं जाता। इसको हम अल-शम्सु क्यों नहीं पढ़ते। और ये देखिए, इसके बाद है अल-क़मरु, तो इसमें अलिफ़ लाम पढ़ा जाता है, इसमें अलिफ़ लाम नहीं पढ़ा जाता। तो इसमें क्या राज है। तो आज ये आसान सा क़ायदा है, इसको सीखते हैं इंशाअल्लाह। इसकी आसान सी तारीफ़ ये भी है कि जिस तरह शम्स सूरज को कहते हैं, शम्स सूरज को कहा जाता है और कमर चाँद को कहा जाता है। तो इसको समझने के लिए आसान सी मिसाल ये है कि जिस तरह सूरज की मौजूदगी में सितारे नज़र नहीं आते, जब सूरज चढ़ जाता है तो सितारे छुप जाते हैं, इसी तरह जब ये हुरूफ आ जाते हैं, हुरूफ सिखाता हूँ कि कौन कौन से हैं, तो जब ये हुरूफ आ जाए तो फिर हम अलिफ़ लाम को नहीं पढ़ेंगे। मिसाल की समझ आ गई। और जिस तरह कमर चाँद को कहते हैं, जब चाँद जब चढ़ जाता है तो चाँद की मौजूदगी में सितारे नज़र आते हैं। तो इसी तरह जब ये हुरूफ आ जाए, सिखाता हूँ ये हुरूफ, तो फिर इन हुरूफ के साथ अलिफ़ लाम हम वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। जिस तरह देख रहे, अश-शम्सु अलिफ़ लाम नहीं पढ़ते, अल-क़मरु अलिफ़ लाम पढ़ा जाता है। ठीक है जी। तो आसान सा क़ायदा है इसका। तो इसके क़ायदे की तारीफ़ क्या है। इसकी तारीफ़ ये है, पहले हुरूफ़ क़मरी को देखते हैं कि हुरूफ़ क़मरी वो हुरूफ है कि जब अलिफ़ लाम के बाद इन हुरूफ में से कोई हरफ आ जाए। हुरूफ कौन से हैं वो सिखाता हूँ। इसको लिख ले, हुरूफ़ क़मरी लिख ले इसको। ये हुरूफ़ क़मरी की तारीफ़ है। पहले अलिफ़ लाम के बाद हुरूफ़ क़मरी से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ अलिफ़ लाम को वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। इसकी मिसालें बाद में लिखता हूँ, सारी मिसालें वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। आसान सा क़ायदा देखें, जब अलिफ़ लाम के बाद इन हुरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ अलिफ़ लाम को वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। इनके समझने का आसान सा क़ायदा है कि ये हुरूफ़ क़मरी कौन कौन से हैं। तो उसके लिए एक इसको मजमुआ कहते हैं। इन हुरूफ का मजमुआ ये हुरूफ है। तो ये हुरूफ अगर आप याद रखें तो फिर हुरूफ़ क़मरी समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। इनका मजमुआ ये है। अक्सर फ़ार्मूले भी इसको कहते हैं। ये अक्सर याद नहीं होती कि कौन कौन से हुरूफ हैं। अगर आप ये वर्ड भी सीख लें तो फिर आपको हुरूफ़ क़मरी याद हो जाएंगे। इबग़ी, हज्जका व खफ़, अक़ीमा। अब देखें आप, इसमें मैं इराब भी लगाता हूँ कि आपको समझ आ जाए। इबग़ी, हज्जका व खफ़, अक़ीमा। ये जुमला इसका मतलब नहीं है, लेकिन इसमें असल में हमारा मतलब इसमें हुरूफ निकालना है कि ये हुरूफ असल है। मिसाल के तौर पर ये अलिफ हमज़ा हो गया, ये बा हो गया, ये गैन हो गया, ये हा, ये जीम, ये काफ, ये वाव, ये खा, ये फ़ा, ये आइन, ये फिर काफ, ये या, ये मीम और आखिर में हाँ। ये 14 हुरूफ हैं। तो हुरूफ़ क़मरी कितने हो गए। हुरूफ़ क़मरी हमारे पास 14 हुरूफ हैं। जब अलिफ़ लाम के बाद इन हुरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ पर हम अलिफ़ लाम को वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। अलिफ़ लाम की आवाज़ भी आएगी और उसको हम पढ़ेंगे भी। और इससे समझने का आसान क़ायदा भी ये है कि इन हुरूफ पर फिर अलिफ़ लाम पर यहाँ पर सुकून होगा और इस पर ज़बर होगा आसानी के लिए। अल-क़मरु मिसाल के तौर पर और भी हुरूफ हैं, तो इन हुरूफ पर ज़बर होगा और इससे पहले अलिफ़ लाम पर सुकून आएगा। तो इसके समझने का आसान सा क़ायदा है। समझ आ गई। तो देखिए क्या हो गया। इबग़ी, हज्जका व खफ़, अक़ीमा। ये 14 हुरूफ है। जब अलिफ़ लाम के बाद इन हुरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो वहाँ अलिफ़ लाम को हम वाज़ेह तौर पर पढ़ेंगे। ये तो हो गया हुरूफ़ क़मरी का क़ायदा। अब हुरूफ़ शम्सी का क़ायदा क्या है वो भी समझते हैं। आसान सा क़ायदा है, बस तारीफ़ तकरीबन दोनों की एक जैसी है। वो क्या हो जाएगा कि जब अलिफ़ लाम के बाद
دونوں کی تعریف تقریباً سیم ہو جائے گی، بس تھوڑا سا فرق ہے جب الف لام کے بعد حروف شمسی میں سے کوئی حرف آ جائے۔ حروف شمسی لکھواتا ہوں، تو وہاں الف لام کو نہیں پڑھیں گے، الف لام کو نہیں پڑھا جاتا بلکہ وہ حذف ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی آسان سی مثال کیا ہے کہ اگلے والا جو حرف ہے اس پر شد آ جاتا ہے، اور الف لام پر اس صورت میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ دیکھیں آپ قرآن میں الشمس کو دیکھ لیں تو الشمس پر الف لام پر کچھ نہیں ہوگا، اور آگے شین کا جو بھی حرف ہو تو اس پر ہمارے پاس شد آ جائے گا۔ اس کو سمجھنے کے لیے آسان جو قاعدہ ہے کہ اس کے حروف کون کون سے ہیں، تو وہ ہمارے پاس درج ذیل ہے۔ اب اس کے علاوہ حروف قمری کے علاوہ جتنے بھی حروف ہیں وہ ہمارے پاس حروف شمسی ہے، یہ بھی 14 حروف ہیں، ٹھیک ہے۔ کون کون سے ہیں؟ تا، سا، اسی طرح دال، ذال، را، زا، سین، شین، صاد، بعد، طا، ظا، لام اور نون۔ تو دیکھیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، یہ 14 حروف ہو گئے جو ہمارے پاس حروف شمسی کے ہیں۔ تو حروف شمسی کا قاعدہ کیا ہوا کہ جب الف لام کے بعد حروف شمسی میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں الف لام کو نہیں پڑھا جاتا۔ حروف شمسی کون کون سے ہیں؟ تو 14 حروف ہیں، تا، ثا، دال، ذال، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، لام اور نون۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ تمام حروف کی مثال ذرا ہم لکھتے ہیں کہ حروف شمسی کون کون سے ہیں اور حروف قمری یہ کون کون سے ہیں۔ تو پہلے ہم لکھتے ہیں حروف شمسی کو، کہ حروف شمسی جو شروع سے میں نے آپ کو مثالیں بتا دی وہ کون کون سے ہیں۔ تو دیکھیں پہلے دیکھیں تا کی مثال کے طور پر التمر، شروع سے دیکھ رہے آپ، التمر، یہ تا کی مثال ہو گئی۔ سا کی مثال الثوب، یہاں پر شد آئے گا آگے، الدین، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ذال کی مثال الذهب، یہاں پر سب میں یہ الف لام جو ہے وہ نہیں، یہ حروف شمسی کی مثالیں ہیں۔ پھر الرحمن قرآن میں موجود بھی ہے، ہم نام بھی رکھتے ہیں عبد الرحمن، اس طرح عبداللہ، تو اس میں بھی یہی قاعدہ چلتا ہے۔ اس طرح الزکوٰۃ، یہاں پر اسلام نہیں پڑھا جاتا۔ اس طرح السماء، مشہور بار بار قرآن میں پڑھتے ہیں۔ اسی طرح الشمس، شین سے الشمس ہو گیا۔ اسی طرح الصبر، اسی طرح والضالین میں بھی دیکھ لے، الضالین میں بھی یہی قاعدہ ہے۔ اسی طرح کا الطریق ہو گیا، طریق۔ اسی طرح ضا کا الظالم، اسی طرح لام کا اللیل ہو گیا، اور ان کا النہار یا الناس، قل اعوذ برب الناس، اس میں بھی یہی قاعدہ ہے۔ تو یہ آپ کے پاس 14 حروف ہو گئے جو ہمارے پاس حروف شمسی ہیں، اس کو آپ پھر نوٹ کر لیں۔ اس کے بعد جو 14 حروف ہیں حروف قمری کے، وہ کون کون سے ہیں تو اس کو بھی اپنے ساتھ نوٹ کر لیں۔ الف سے ہمارے پاس الارض آ گیا، اب یہ وہ حروف ہے جس میں الف لام پڑھا جاتا ہے۔ پھر اس طرح با سے الباب ہو گیا، اس طرح جیم سے الجمل یا الجبال، آپ اپنی طرف سے مثالیں بھی اس میں بنا سکتے ہیں۔ پھر اس میں ہا سے جو ہے الحمد ہو گیا، الحمد للہ رب العالمین، آسان سی مثال ہے۔ پھر خا سے الخیر ہو گیا، مجموعہ آپ یاد کر لیں تو پھر سمجھنا آسان ہے۔ عین سے آپ کے پاس العلم ہو گیا، اسی طرح غین سے الغفور ہو گیا، اسی طرح فا سے ہمارے پاس الفجر ہو گیا، والفجر ولیال عشر سورت بھی ہے۔ قاف سے ہمارے پاس القمر ہو گیا۔ یہاں پر سب میں الف لام پر اس کو ہم واضح بھی پڑھیں گے اور اس پر سکون ہوگا۔ پھر کاف سے الکتاب ہو گیا، پھر اسی طرح میم سے المسجد ہو گیا، اسی طرح واو سے الولد ہو گیا، اور ہاں سے الہدا ہو گیا، اور آخر میں یا سے جو ہے الیوم ہو گیا۔ تو یہ ہمارے پاس حروف شمسی اور حروف قمری کا آسان سا قاعدہ تھا۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر اور سبسکرائب کر لیں۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔